बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जनाब कौसर मोहिउद्दीन साहब, शेख नशीन बतशरीफ फरमा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार वो साबिक़ा अरकान बल्दिया और जनाब ग़ुलाम दस्तगीर पाशा साहब, हमारी बहन जो भी यहाँ पर आप तमाम से खिताब किया, मेरे मजलिस रुफ़ा मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, पस पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, मैं सबसे पहले जनाब अज़ीज़ खां पठान साहब का, जनाब राजेंद्र यादव साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरे मुख्तसर से सियासी ज़िंदगी में बहुत ही कम मुझे ऐसे मौके मिले देखने को कि जब किसी एक शख्स को बल्दिया का टिकट नहीं दिया जाता, जो सिटिंग कॉरपोरेटर होता है, तो वो जमात से उनकी वाबस्तगी जैसा पहले होती थी वो ऐसा नहीं रहती थी। मगर पहली मर्तबा मैं ये देख रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ खां पठान साहब और राजेंद्र यादव साहब, उनको मजलिस की तरफ से उनके मुतालिका बल्दी डिवीज़न से टिकट नहीं मिलने की उसके बावजूद भी वो बढ़ चढ़ कर मजलिस के इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी एक सियासी जमात के लिए ये एक बड़ी खुशाइन बात है। और जब हम तमाम में इस तरह का एक टीम स्पिरिट पैदा हो जाता है कि हमारे लिए इनफरादी ओहदों से ज़्यादा हमारी पार्टी की कामयाबी हमारे लिए बहुत अहम है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये इंशाअल्लाह ताला यकीनन ना सिर्फ हमको बल्कि आवाम को भी एक बड़ा ही अच्छा मुस्बित पैगाम मिलता है कि मजलिस में ऐसे लोग भी हैं जो सिर्फ ओहदों के पीछे नहीं भागते, बल्कि वो जमात को मजबूत और मुस्तहकम करना भी ये इनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा मकसद है। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मुख्तलिफ सियासी पार्टी के दफातर में, ऑफिस में आप देखते हैं कि तोड़ फोड़ हो रही है। गन फौंड्री बीजेपी के दफ्तर में तो किसी एक बीजेपी के जिम्मेदार के कपड़े भी फाड़ दिए गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बदतमीज़ी और उस तरह की हरकतें हम मजलिस में नहीं देखते हैं। तीसरी अहम बात जो आपके सामने अभी यहाँ पर जनाब कौसर मोहिउद्दीन साहब ने उन तमाम बातों को आपके सामने रखा कि लंगर हाउस डिवीज़न में जो तरक्याती काम अंजाम दिए गए, मैं सिर्फ आपसे ये बात कहकर यहाँ से रुखसत हो जाऊँगा कि आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस बल्दिया के इंतखाबात में हर सियासी पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, मगर अगर आप देखेंगे तो टीआरएस पार्टी के एक पावर मिनिस्टर हैं जिनका नाम जनाब जगदीश्वर रेड्डी साहब है। उन्होंने ये बयान दिया कि बताओ बीजेपी वालों, क्या तुम्हारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने असदुद्दीन ओवैसी से मुलाकात नहीं की? आप अगर कांग्रेस के जिम्मेदारों के बयानात को देखेंगे तो एक मलकाजगिरी के कांग्रेस के बड़े एमपी हैं, बहुत ज्यादा अक्लमंद हैं, बल्कि होशियार नहीं बल्कि डेढ़ होशियार बनने जाते हैं। उन्होंने ये कहा कि एक साल पहले राजभवन में बल्कि मीडिया को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिखाया कि असदुद्दीन ओवैसी मौजूदा जो मिनिस्टर ऑफ होम है वजारत दाखिला के, उनके साथ खड़े रहकर राजभवन में बात कर रहे हैं, तो वहां पर वो साजिश कर लिए। फिर कांग्रेस वाले ये भी बोलते कि मजलिस बी टीम है, वोट काटती है। बीजेपी की तरफ से तो माशाअल्लाह रोज कुछ ना कुछ उनके पास से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एमआईएम पार्टी के बारे में कहा जाता है। कल मरकजी वजीर इत्तलात जनाब जावडेकर साहब हैदराबाद को आए।
आकर उन्होंने कह दिया कि मजलिस को अगर कोई टीआरएस को वोट देता है या कांग्रेस को वोट देता है तो मजलिस को वोट देने के बराबर है। और फिर किसी ने कह दिया बीजेपी की तरफ से कि हैदराबाद में मजलिस की तरफ से 30,000 40,000 रोहिंग्याओं के नाम वोटर लिस्ट में आ गए। अब किसी एक चेपीदे शोरबे ने कह दिया कि मजलिस के जो सदर हैं वो जिन्ना हैं। आप ये देखिए कि इलेक्शन बल्दिया का हो रहा है, ना बरखी के बारे में बात, ना आबरसानी के बारे में बात, ना रोड के बारे में बात, ना लाइट या स्कूल का इंतजाम के बारे में बात। अगर इन तमाम लोगों को कोई मर्द नजर आता है तो असदुद्दीन ओवैसी नजर आता है। कुछ बात नहीं करेंगे। और सुनिए बीजेपी को यह बताना है कि 2019 से लेके 2020 नवंबर तक 23 नवंबर तक आपने हैदराबाद को, तेलंगाना को कितने पैसे दिए। मरकजी गवर्नमेंट है, डिवोल्यूशन ऑफ टैक्सेस में हमारा हक बनता है। अगर दिल्ली में बैठे हुए बादशाह तेलंगाना को, हैदराबाद को देते हैं तो कोई खैरात नहीं देते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन जिसको बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया उसमें ये प्रोविजन है। मैं फिर से पूछ रहा हूं बीजेपी वालों से कि कितना दिए आप। सैलाब आया, खासतौर पर हल्का असेंबली कारवान में ऊपर से पानी आया तो पूरा आपने देखा कि कितनी तबाही और बर्बादी हुई। आपने कितने पैसे दिए? बीजेपी ने एक पैसा नहीं दिया शहर हैदराबाद के लोगों को। मैं बीजेपी के वोटरों को भी कह रहा हूं, आप वोट डालने से पहले पूछ लो कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने हैदराबाद की आवाम को उनकी तकलीफ को दूर करने के लिए क्या पैसे दिए। जब मरकजी टीम दिल्ली से हैदराबाद को आई, मुझे मालूम हुआ कि हाफिज बाबा नगर डीआरडीओ के पास हुए, तो मैं वहां पर गया, गाड़ी उनकी रोक कर उनको उतार कर ये बात मैंने कहा कि ये वक्त है कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत शहर हैदराबाद बल्कि ये जीएचएमसी की मदद करे। और मैं आपके जरिए से हैदराबाद की आवाम को बताना चाह रहा हूं कि गवर्नमेंट का एक जियो है, गवर्नमेंट ऑर्डर है, जो ये कहता है कि अगर दिल्ली की सरकार जब सैलाब या पानी आता है, घर में पानी आया, उससे डैमेज भी हुआ, तो 20 या 25%, 20 या 25% रियासत हुकूमत देगी और 75 या 80% जो है वो दिल्ली का पैसा दिया जाएगा। जो आज लोग 11,000 रुपये के लिए तकलीफ में है, अगर नरेंद्र मोदी की हुकूमत पैसे दे देती तो एक एक घर को 11,000 के बजाय 80,000 से 1 लाख रुपए मिलते। 80,000 से 1 लाख रुपए मिलते। तो जहां पैसों की बात आती बीजेपी के सामने इनु जिन्ना है। अरे भाई पैसे दो, क्यों नहीं दिए? तो नहीं, रोहिंग्याओं के नाम वोटर लिस्ट में है। अरे मदद करो, तुम आप दिल्ली में बैठ के आप कर्नाटका को दिए पैसे जहां तूफान आया, हैदराबाद को क्यों नहीं दिए? नहीं, वो लंबी शेरवानी बड़ा परेशान करता हूं। अरे आप काम नहीं करेंगे, पैसे नहीं देंगे, मगर वोट डालने के लिए ये तमाम नफरत पैदा करना। अगर शहर हैदराबाद में 40,000 नाम है रोहिंग्याओं के, तो मैं बीजेपी के लीडरों को चैलेंज कर रहा हूं, 24 घंटे का टाइम दे रहा हूं प्यारे, मुझे तुम 1,000 नाम दिखा दो वोटर लिस्ट से। और वोटर लिस्ट दारुसलाम में नहीं बनती, वोटर लिस्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बनाता, वोटर लिस्ट स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाता। और बीजेपी ये बोलकर अमित शाह की तौहीन कर रही है। बीजेपी ये कहकर अमित शाह को एक कमजोर होम मिनिस्टर दिखा रही है। जब अमित शाह साहब होम मिनिस्टर हैं और उनके नाक के नीचे 40,000 लोगों के नाम वोटर लिस्ट में आ जा रहे, तो क्या आप तातैया कर रहे थे?
نکالو 1000 نام کے نام نکال کے بتاؤ نہیں قالی آئیں گے وہ ایسا کریں گے. اب میں ان کا جواب آپ کے ذریعے سے دے رہا ہوں. یہ بلدیہ الیکشن کی لڑائی یقیناً برقی بلدی آبرسانی کے مسائل کے حل کے ساتھ ساتھ یہ لڑائی حیدرآباد کی یکجہتی کو برقرار رکھنے کی لڑائی، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں بردرہڈ، جس کو بار بار بابا صاحب نے کہا کہ بردرہڈ یکجہتی کو بنائے رکھنے کی لڑائی. یہ لڑائی صرف ووٹ لے کر کارپوریٹر یا رکن بلدیہ بنانے کی لڑائی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ حیدرآباد میں امن کو برقرار رکھا جائے. جب سے تلنگانہ بنا الحمدللہ شہر حیدرآباد میں کوئی گڑبڑ نہیں، چٹ پٹ واقعات ہوتے ہیں، مگر جو ماحول بنتا تھا کہ ٹینشن کا وہ الحمدللہ نہیں ہے. تو اس کا کریڈٹ کنچم لٹل مجلس کو تو دینا پڑے گا. لٹل اونلی اسمال اماؤنٹ مجلس کو دے دو آپ، ٹھیک ہے، وہ بھی نہیں دینا چاہتے. تو اس لیے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ جب آپ 1 تاریخ کے دن نکل کر ووٹ ڈالنے جائیں گے ان چیزوں پر غور کریے اور اس بات کا بھی خیال رکھیے کہ پورے ملک میں 200 میونسپل کارپوریشن ہیں. کتنے میونسپل کارپوریشن ہیں؟ 200. ان 200 میونسپل کارپوریشن میں صرف گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن میں ہی مجلس کی نمائندگی پر CAA NPR NRC کے خلاف ایک ریزولوشن پاس کیا گیا تھا جو ملک میں کہیں پر بھی نہیں ہوا. یہ مجلس نے کیا تھا. گریٹر حیدرآباد کے میونسپل کارپوریشن کے اجلاس میں راجندر یادو کو یاد بھی ہوگا کہ CAA NPR NRC کے خلاف ہم نے ریزولوشن پاس کیا. تو یہاں پر مجلس کے ریزولوشن کی کوشش کے بعد مالیگاؤں کی بلدیہ میں ریزولوشن پاس ہوا. تو اس کی بھی بڑی تکلیف ہے بی جے پی کو کہ کہیں پر نہیں ہوا 200 میں، یہ کیسا کر دیے. اسی لیے مجھ پر الزام لگاتے ہیں. ارے تم جو الزام لگاتے لگاؤ، مجھے اس کی فکر نہیں ہے، کیونکہ میں جو کام کر رہا ہوں میں کسی مخلوق کو خوش کرنے کے لیے کام نہیں کر رہا ہوں. میں جو کام کر رہا ہوں کسی کے دباؤ میں آ کر نہیں کر رہا ہوں، نہ کسی کے ڈر کی بنیاد پر میں کام کر رہا ہوں. میں یہ کام اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میں جو کام کر رہا ہوں، جو میری سیاسی لڑائی ہے وہ سماجی انصاف کی لڑائی ہے، وہ سوشل جسٹس کی لڑائی ہے. میں جو کام کر رہا ہوں اس لیے کر رہا ہوں کہ میں جانتا ہوں کہ غریب اور مظلوم عوام کو جب تک سیاسی اقتدار حاصل نہیں ہوگا اس وقت تک ان کے مسائل حل نہیں کیے جا سکتے. میں جو کام کر رہا ہوں جماعت کا پرچم اٹھا کر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ملک کا بھارت کا سنویدھان مجھے اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ میں جمہوریت میں حصہ لے کر ان مظلوموں کو، ان بے آوازوں کی آواز بنوں. الزام لگتے رہے، انسانیت کی تاریخ گواہ ہے کہ ہر ایک پر الزام لگے اور الزام ان پر لگتے ہیں جو سچائی کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ کام کرتے ہیں. میں کسی کو خوش کرنے کے لیے کام نہیں کر رہا ہوں، نہ کسی کے ڈر کی بنیاد پر یہ کام کر رہا ہوں. اور یاد رکھو، تم الزامات جتنے لگانا چاہے لگا لو، تم جنا کہہ دو، کیا کیا کہنا چاہے کہہ دو، میں اپنا راستہ بدلنے والا نہیں ہوں. تم اس راستے میں مشکلات پیدا کرو، اگر مجھے خاک اور خون کے دریاؤں سے بھی گزرنا پڑا تو یاد رکھو الزام لگانے والوں، سن لو میری اس بات کو، جب تک میرے جسم میں ایک سانس بھی رہے گی میں مجلس اتحاد المسلمین کا پیغام لے کر آگے بڑھتا رہوں گا اور میں یہ کام کرتا رہوں گا. یہ الزامات لگتے ہیں، یہ الزامات ختم ہونے والے نہیں ہیں. جب بڑے بڑے لوگوں کو نہیں چھوڑا گیا تو اسد الدین اویسی کی اس کھیت کی مولی ہے. مگر الزام لگانے والوں یہ یاد رکھو کہ کم سے کم میں نے تمہاری راتوں کی نیند حرام کر دی ہے، کم سے کم میں تمہارے دلوں میں جا چکا ہوں، کم سے کم میں تمہاری سوچ میں آج میں آ چکا ہوں. اسی لیے بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر کبھی یہ بات
تو کبھی وہ بات کوئی بات نہیں، تم قوال کی طرح قوالی گاتے جاؤ، جب میرا دل آیا میں تم کو صدقے میں نذرانے دیتا جاؤں گا۔ میں رکنے والا نہیں ہوں، میں رکنے والا نہیں ہوں، نہ کوئی مجلس کا رکن رکنے والا ہے۔ اور ہم پہ الزام لگاتے فرقہ پرست فرقہ پرست، ارے کون سی فرقہ پرستی، کون سی فرقہ پرستی ہے؟ ارے فرقہ پرستی تو یہ ہے کہ بی جے پی کا ایک ایم پی ناتھو رام، ایک نہیں 2 ایم پی نے کہا کہ ناتھو رام گوڈسے جس نے مہاتما گاندھی کو گولی مار کر ہلاک کر دیا وہ دیش بھکت ہے، گوڈسے کو دیش بھکت۔ اور جھارکھنڈ کا بی جے پی کا ایک ایم پی علیم الدین انصاری کے قاتلوں کو کورٹ نے سزا دی، بیل پہ نکلے تو گلپوشی کی۔ وہ فرقہ پرستی نہیں نظر آتی آپ کو؟ جو غریب لوگ دلی میں بنڈیوں پر میوہ بیچتے ہیں ان کو مار کر بولا جاتا ہے کہ دوبارہ اس گلی میں مت آ۔ جو دکان پر پٹاخے بیچتا ہے کہتا ہے کہ تو کیسے پٹاخے بیچے گا، وہ فرقہ پرستی نہیں ہے؟ دلی کے فسادات میں مسجد کے مینار پر کھڑے ہو کر جھنڈا لگانا وہ فرقہ پرستی نہیں ہے؟ صرف الیکشن لڑتا ہوں میں جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے، تو ان تمام کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ اب تو بہت زیادہ ہو رہا ہے کہ بہار میں مجلس نے 5 اسمبلی سیٹ پر کامیابی حاصل کی، تو ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کرنا۔ میں صرف ان کو اتنا ہی کہوں گا کہ ہماری حیدرآبادی سٹائل میں کہہ رہا ہوں، ہم کو کھجائیں گے نہ تو کھجلی تم کو ہو جاتی۔ تو آپ ذرا احتیاط سے رہیے، اور میں آپ تمام سے اپیل کر رہا ہوں کہ بے خوف ہو کر 1 دسمبر کے دن صبح صبح اپنے گھر سے نکلیے، اپنا ایک ووٹ کا استعمال کریے۔ اور اس بار ووٹنگ مشین نہیں ہے، بیلٹ پیپر ہے، تو بیلٹ پیپر دیکھ کر جہاں پر پتنگ کا نشان نظر آئے گا وہاں پر آپ کو مہر لگانا ہے۔ اور میری آپ سے اپیل ہے کہ زیادہ سے زیادہ پولنگ میں حصہ لیجئے، ووٹ ڈالیے، اپنی پسند کا اظہار کریے، اور بتا دیجئے ان تمام فرقہ پرست طاقتوں کو جو حیدرآباد کا نام بدل کر بھاگیہ نگر رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ لڑائی حیدرآباد کے حیدرآبادیوں کی، اور جو بھاگیہ نگر بنانا چاہتی ہے یہ ان سے جمہوریت کے دائرے میں یہ لڑائی ہے۔ حیدرآباد کو کامیاب کرنا ہم تمام کی ذمہ داری ہے۔ ہم حیدرآبادی ہیں اور انشاءاللہ تعالی حیدرآباد کو ہم کامیاب کریں گے۔ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بی جے پی کے پاس۔ کوئی بولتا میں قلعے پہ آ کے جھنڈا لگاؤں گا، کون روک رہا بابا تیرے؟ کون سا جھنڈا لگائیں گے آپ؟ لگاؤ نا ترنگا، لگاؤ ترنگا تو لگا رہے یہاں پہ، لگ رہا نا ترنگا یہاں پہ؟ نہیں ہم ارے کیا کیا لگائیں گے؟ کچھ بولنے کو نہیں ہے۔ جب چھپتے ہوئے سوالات ان سے کیے جاتے ہیں تو فوراً آ جاتے نیشنلزم، ٹیررزم، پاکستان، جنہ فلاں۔ ارے اب ان کو ایک بات کہہ کر چلے جاؤں گا کہ کم سے کم فرقہ پرست طاقتوں سے کہہ رہا ہوں یہ بیگن کے بھاتا مت کرو۔ السلام علیکم۔